यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में मैं रेवरेंड डॉक्टर डैनियल खादिम रेमा टीवी के तमाम नाजरीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम पेश करता हूँ और आप सबको कसरत की ज़िंदगी प्रोग्राम में बहुत बहुत खुशामदीद। हमारा कवी ईमान है कि आप कसरत की ज़िंदगी के प्रोग्राम के तहत पैगामात से ज़रूर बरकत पा रहे होंगे। अगर आपने पहले इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और बेल के बटन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहें। अपना फीडबैक स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर भी हमें भेजते रहें ताकि हम इन प्रोग्राम के तहत पैगामात को बेहतर से बेहतर बनाकर आप तक पहुंचा सकें। और जब आप इन प्रोग्राम को सुनते हैं, पैगामात सुनते हैं, आप बरकत पाते हैं, तो ज़रूर आप चैनल को लाइक करें, वीडियोस को लाइक करें ताकि ये खुदावंद के जलाल के लिए हो सके। हमारी दुआ है कि आप इस चैनल के ज़रिए से बरकत पाते रहें। आपसे भी हमारी दरख्वास्त है कि आप रेमा टीवी के लिए और इसकी सारी टीम के लिए और ख़ादिमों के लिए जो कसरत की ज़िंदगी के प्रोग्राम में पैगामात पेश करेंगे उनके लिए दुआ करते रहें। खुदावंद आप सबको बहुत ही बरकत दे। आए हम दुआ करें। प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के लिए और तेरी अजीम आसमानी इलाही अगापे मोहब्बत के लिए जो तूने हमसे की, जो तूने दुनिया से की। अपने बेटे यीशु मसीह को बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और प्यारे प्रभु, हम शुक्रगुजार हैं कि तूने अपने आप को हमारे लिए सलीब पर दे दिया ताकि हर ईमान लाने वाला हमेशा की ज़िंदगी पाए। पाकरू की खिदमत के लिए भी हम शुक्र करते हैं जो यीशु मसीह की खिदमत को और उसकी शख्सियत को, बाप को और उसकी खिदमत को और उसके काम को हमारी ज़िंदगियों में और ज़्यादा उजागर और नुमायाँ करता है ताकि हमारा ईमान पाकलाम पर और खुदाए सालूस पर और खुदावंद की बरक़ात से हम मुस्तफ़ीज़ होते हुए खुदावंद के काम को आगे बढ़ा सकें। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में मांगते हैं, आमीन। कसरत की ज़िंदगी प्रोग्राम में तमाम नाजरीन आप सबको बहुत बहुत सलाम और आप सबको बहुत ही खुशामदीद वंस अगेन। आए हम पाक कलाम में से पढ़ें मत्ती की इंजील उसका 11 बाब 28 से 30 आयत तक। पाक कलाम में यूँ लिखा है, ए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम हूँ और दिल का फ़रोतन, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। क्योंकि मेरा जुआ मुलायम और मेरा बोझ हल्का है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बहुत ही बरकत का बाइस हो। पाक कलाम के मतन के मुताबिक हमारा मज़मून है यीशु मसीह की आराम की आलमगीर दावत, यूनिवर्सल इन्विटेशन ऑफ जीसस क्राइस्ट फॉर रेस्ट। आराम के लिए खुदावंद यीशु मसीह की दावत पाक कलाम में हमने पढ़ी है। इस दावत के दो पहलू हैं। हम जानते हैं कि हर शख्स आराम चाहता है। ज़िंदगी के नशेब व फराज में मुश्किलात हैं, मसाइल हैं, बहुत सी ज़रूरतें हैं, इंसान की मेहनत शाका है और सबसे बढ़कर इंसान का वो गुनाह है जो आदम की सरिश्त की वजह से और उसके कामों की वजह से उसे बेचैन और बेइत्मीनान बनाता है और उसके बातिन में आराम नहीं है, सुकून नहीं है, बेचैनी की कैफियत है,
بے اطمینانی کی سی حالت ہے، گھر میں مشکلات ہیں، زندگی مشکلات سے اٹی ہوئی ہے، لیکن اس دور میں، اس دنیا میں خداوند یسوع مسیح نے آرام کی عالمگیر دعوت دی ہے۔ اس لحاظ سے پہلی بات جو میں کہنا چاہوں گا، وہ دعوت، وہ انویٹیشن، وہ پیشکش جو آرام کی یسوع مسیح نے دی ہے کہ میں تم کو آرام دوں گا، سب سے پہلے گنہگاروں کے لیے ہے۔ وہ لوگ جو یسوع مسیح کو نہیں جانتے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا ہے، یہ دعوت، یہ انویٹیشن، عالمگیر دعوت ان لوگوں کے لیے ہے، کیونکہ پاک کلام بیان کرتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی۔ خداوند یسوع مسیح کو پوری دنیا کے لیے بھیجا گیا۔ خداوند یسوع مسیح نجات کا مشن لے کر، منصوبہ لے کر پوری دنیا کے لیے آئے۔ وہ میرے لیے آئے، وہ آپ کے لیے آئے، اور جن تک آپ نجات کا پیغام لے کر جاتے ہیں، خداوند یسوع مسیح ان کے لیے آئے۔ اور جو بات لکھی ہے، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، گنہگار انسان گناہ کی وجہ سے گناہ کا غلام بن جاتا ہے، وہ اسے چھوٹنا چاہتا ہے، وہ اس سے رہائی پانا چاہتا ہے، کیونکہ خدا داد ضمیر جو اس کو دیا گیا ہے، جس کے بارے میں لکھا ہے امثال کی کتاب میں کہ آدمی کا ضمیر خدا کا چراغ ہے۔ خدا انسان کے ضمیر میں بولتا رہتا، گونجتا رہتا، چیختا چلاتا رہتا ہے، اور انسان اپنے گناہ کی وجہ سے، اپنے ضمیر کی وجہ سے بہت ہی پشیمان اور نادم اور بہت ہی اپنے آپ کو کمزور سمجھتا ہے۔ وہ گناہ سے چھٹکارا پانا چاہتا ہے، نجات پانا چاہتا ہے، رہائی پانا چاہتا ہے، چھوٹ جانا چاہتا ہے، اس پر غلبہ پانا چاہتا ہے، لیکن وہ اس میں ناکام ہوتا ہے۔ وہ بہت سٹرگل کرتا ہے، محنت کرتا ہے، کاوش کرتا ہے، سوچتا ہے، لیکن ناکام۔ اور پھر لکھا ہے، بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، گناہ کا بوجھ اور مجرم ضمیر کا بوجھ انسان کو دبا دیتا ہے، اس کے اندر سے خوشی چلی جاتی ہے، کفور ہو جاتی ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کی دعوت ہے، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ۔ اب دوسرا پہلو میں ایک اور بھی بتانا چاہتا ہوں، یہ دعوت صرف گنہگاروں کے لیے نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں ایمانداروں کے لیے بھی ہے۔ یہ دعوت یونیورسل ہے، عالمگیر ہے اور وسیع ترین ہے۔ اس سے بڑی دعوت ہو نہیں سکتی ہے۔ ایماندار بھی مسیحی زندگی میں کئی بار ناکام ہوتے ہیں، ہو سکتے ہیں، شکست خوردہ ہوتے ہیں، بڑی محنت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سٹرگل کرتے ہیں، گناہ پر غلبہ پانے کی، خداوند کو خوش کرنے کی، خداوند کی مرضی کو پورا کرنے کی، لیکن وہ محنت کرتے کرتے تھک جاتے ہیں، اور یہ بوجھ کہ وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے، اس کی مرضی پوری نہیں کر پا رہے ہیں، تو یہ بوجھ بھی ان کے لیے بوجھل ہو جاتا ہے، اور وہ کئی بار بڑے بوجھل، مایوس، پریشان اور اندر ہی اندر بے چین ہو جاتے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح کی یہ دعوت نہ صرف گنہگاروں کے لیے ہے، بلکہ ہر ایماندار کے لیے ہے۔ جیسے پالوس رسول نے یہ بات کہی کہ جو میں نیکی کرنا چاہتا ہوں وہ مجھ سے نہیں ہوتی ہے، لیکن جو گناہ
या बदी से मैं बचना चाहता हूँ, वो मुझसे हो जाती है, गुनाह हो जाता है। तो ये हालत बेशतर मुकद्दसों की रहती है, लेकिन बहुत ही खुशी की बात, खुशी की खबर खुदावंद यीशु मसीह ने दी, और वो ये कि सब मेरे पास आओ, गुनहगार उसके पास आए, ताकि वो उन्हें गुनाह से नजात दे और गुनाह पर गलबा भी बख्शे। और ईमानदारों के लिए भी है जो गुनाह से लड़ते हैं, झगड़ते हैं, खुदावंद उन्हें कामयाबी से हमकिनार करेगा। सो ये दावत सबके लिए है, अजीम दावत है, आलमगीर दावत है, और इनक्रेडिबल दावत है, और ये दावत मुफ्त है। इस दावत में शरीक होने के लिए आपको कोई कीमत नहीं अदा करना पड़ती है। हालेलुया। अब एक और पहलू जो मैं बयान करना चाहता हूं कि वो आराम देगा। जब एक गुनहगार अपने गुनाहों से तौबा करता, यीशु मसीह पर ईमान लाता, उसके पास आ जाता है, उसकी सलीब के पास आ जाता है, यीशु मसीह के चरणों में आ जाता है, खुदावंद उसे नजात देगा। यूहन्ना 10 बाब में लिखा है कि दरवाज़ा मैं हूँ, जो इससे दाखिल होगा वो नजात पाएगा। नजात का एक ही दरवाज़ा है, और वो दरवाज़ा यीशु मसीह है। और खुदावंद यीशु मसीह ने वाशगाफ दावा किया, पेश किया कि राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। नो वन कम्स टू द फादर बट बाय मी। वाई? बिकॉज आई एम द वे, द ट्रुथ एंड लाइफ। यीशु मसीह राह है, हक है और ज़िंदगी है। ज़िंदगी की सच्ची राह है। जो खुदावंद के पास आता है, खुदावंद उसे नजात देता है, और नजात पाने वाले शख्स को बातनी आराम, इत्मीनान, नजात की खुशी, नजात की यकीन दहानी हासिल हो जाती है। और मैंने नजात पाने वालों को देखा है कि वो कितने शादमान हो जाते हैं, उनके चेहरे कितने मुअत्तर हो जाते हैं। जब मुझे 1984 में नजात का तजर्बा हुआ, तो मैं ये जानता हूँ कि ये कितनी बड़ी खुशी होती है, जिसके बारे में लूका 15 बाब में लिखा है कि जब कोई नजात पाता है, तौबा करता है, तो आसमान पर फरिश्ते खुशी मनाते हैं। तो ये बड़ी खुशी, शादमानी की बात, और खुदावंद उसे आराम देता है। नजात आराम है, और मुकद्दसों को भी आराम मिलता है खुदावंद के पास आने पे, बजाय कि वो अपने ईमान की नाव को खुद ही खींचते रहें, उसके चप्पू चलाते रहें और नाकाम रहें। इसलिए खुदावंद ने फरमाया पैदाइश 17 बाब की पहली आयत में, जब अब्राहम 99 वर्ष का हुआ तो खुदावंद उस पर जाहिर हुआ और उसे फरमाया कि मैं खुदाए कादिर हूँ, तू मेरे हुजूर में चल और कामिल हो। तो खुदावंद यीशु मसीह का ये पैगाम, ये दावत, ये पेशकश हर ईमानदार के लिए है, जो कामिल होने बनने की कोशिश तो करता है लेकिन नाकाम रहता है। तो खुदावंद ने हर एक ऐसे शख्स ईमानदार से कहा है, मेहनत उठाने वाले और बोझ से दबे हुए भाई बहन, मेरे पास आ, मैं तुमको आराम दूंगा। अब आखिरी बात, चौथी बात जो मैं करना चाहता हूँ, पाक कलाम के इस मतन को सामने रखते हुए आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, जो खुदावंद ने मेरे दिल में रखी है। तीसरी बात, आराम के ज़राए क्या हैं, जो खुदावंद ने खुद अपनी ज़ुबान अक़दस से बयान किए हैं 29 और 30 आयत में। पहली बात खुदावंद ने कही, मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो। खुदावंद ने कहा कि मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो। जुआ जानवरों को काबू में रखने के लिए
یا ایک مقررہ حد کے اندر رکھنے کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ انسان کے لحاظ سے بھی خداوند کا جوا انسان کو، ایماندار کو، ایک خاص جو خدا کی طرف سے مقرر کردہ لمٹس ہیں، حدود ہیں، اس کے اندر رکھنے کے لیے ہیں۔ اور خداوند نے یہ فرمایا کہ میرا جوا ملائم ہے، ٹھیک ہے۔ خداوند نے کہا کہ میری باتیں زندگی اور روح ہیں، اور پھر خداوند نے فرمایا کہ میرا جوا ہلکا ہے۔ پہلا یوحنا 15:3 میں لکھا ہے کہ اس کے حکم سخت نہیں ہیں، اس کا جوا سخت نہیں، ملائم ہے۔ جب آپ خداوند کی محبت کا مزہ چکھیں گے کہ اس نے آپ سے محبت کی اور اپنے آپ کو صلیب پر دے دیا۔ کسی راست باز کے لیے بھی کوئی اپنی جان مشکل سے دیتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے گنہگاروں سے، مجھ جیسے گنہگار سے آپ سے محبت رکھی، تو آپ اس کی محبت کا تجربہ کرتے ہیں۔ پھر اس کی باتیں آپ کو سخت نہیں لگیں گی۔ اس کا یہ جوا، جو اس کی باتیں اور تعلیم ہے، جو آپ کو ایک خاص حد کے اندر رکھتی ہیں، جو خداوند کی طرف سے انسان کے لیے مقرر اور اس کی برکت کے لیے، اس کی زندگی کے لیے اور کثرت کی زندگی کے لیے ہے، یہ اس کے لیے جوا، آرام کا جوا بن جاتا ہے۔ دوسری بات خداوند نے کہی، اور مجھ سے سیکھو۔ خداوند سے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ خداوند نے کہا کہ میری باتیں جو میں نے تم سے کی زندگی اور روح ہیں۔ یوحنا 6:63 میں یہ بات کہی گئی ہے، خداوند سے سیکھیں۔ اور ہم جانتے ہیں خداوند یسوع مسیح نے بہت اچھی طرح سے اپنے شاگردوں کو اپنی ہین حیات میں سکھایا تھا۔ شاگردوں کے پاؤں دھو کر حلیمی کا درس دیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایماندار، ہمیں کچھ بھی کام کرنا پڑے، کسی وقت بھی ہم یہ ذہن بنائیں، تیار رہیں، دوسروں کی خدمت کرتے ہوئے، خداوند کا کام کرتے ہوئے۔ پھر ایک اور پہلو خداوند یسوع مسیح نے ایک بہت اچھا نمونہ دیا۔ پطرس رسول بیان کرتے ہیں پہلے پطرس کے 2:21 میں کہ وہ ہمیں دکھ سہ کر نمونہ دے گیا ہے۔ تو ہم نمونوں کو جانتے ہیں، یسوع مسیح کو دیکھیں بائبل مقدس میں، اس کی شخصیت کو اور اس کی خدمت کو، تو ہم سیکھ سکتے ہیں۔ جب ہم سیکھ جاتے ہیں تو پھر ہم اچھے شاگرد بنتے ہیں، ہم آرام کا تجربہ کرتے چلے جائیں گے۔ تو پھر خداوند نے کہا تمہاری جانیں آرام پائیں گی، ورنہ ہم سزا کے لائق ٹھہرتے ہیں، ہم دنیا کے ہاتھوں دکھ پاتے ہیں، ہم اپنی پرانی طبیعت مزاج کی وجہ سے دکھ اٹھاتے ہیں، ہم دوسروں کی وجہ سے دکھ اٹھاتے ہیں، کیونکہ ہم خداوند کی مقرر کردہ حدود سے، لمیٹیشن سے باہر چلے جاتے ہیں۔ لیکن خداوند کا جوا، خداوند کی باتیں ہیں، خداوند کی تعلیم ہے جو وہ ہمیں سرٹن باؤنڈری میں رکھتی ہیں تاکہ ہم برکت پائیں، ہمارا نقصان نہ ہو، شیطان ہمیں دکھ نہ دے، دنیا کی وجہ سے ہم دکھ نہ پائیں جو غیر ضروری دکھ ہیں۔ سو خداوند یسوع مسیح نے عالمگیر دعوت دی ہے آرام کی۔ یہ دعوت گنہگاروں کے لیے ہے نجات کی، یہ ایمانداروں کے لیے ہے خداوند سے حکمت، دانائی اور قوت پانے کی، تاکہ ایماندار وہ کر سکیں جو خداوند چاہتا ہے، لیکن وہ اپنی کوشش کی وجہ سے نہیں کر سکتے ہیں۔ آرام کے ذرائع خداوند کی باتیں سننا اور ان کو اپنانے میں ہے۔ ہم اس کے نمونوں سے، پاک کلام سے سیکھیں اور وہی طرز زندگی اپنائیں، جیسے کہ فلپیوں 2:5 میں لکھا ہے کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا کہ مسیح یسوع کا بھی تھا۔ خداوند کے پاس آئیں۔ اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا ہے تو قبول کریں۔ ایماندار ہوتے ہوئے آپ اپنی لائف میں سٹرگل کر رہے ہیں، let us come to him. He will give us rest. He will give us peace.
کیسے؟ تب ہم اس کے نمونوں سے سیکھیں گے، ان کی زندگی سے سیکھیں گے۔ خداوند آپ کو، آپ کے خاندان کو، آپ کی کلیسیا کو بہت برکت دے، آمین۔